ज़बां को पाक बनाओ अली अली कहकर, ज़बां को पाक बनाओ अली अली कहकर, मुनाफ़िक़त को मिटाओ अली अली कहकर। और जो चाहती हैं माएँ, जो चाहती हैं माएँ कि नेक हो बच्चे, तो उनको दूध पिलाओ अली अली कहकर। सबसे पहले आप सबको सलाम अर्ज़ है। उम्मीद है आप सब बख़ैर आफ़ियत से होंगे। एक बार फिर से ज़िक्र मासूमीन राह निजात में शाज़न असद आप सबको खुशामदीद कहती हैं। और आज फिर से हम ज़िक्र मासूमीन करेंगे, मासूमीन का यहाँ ज़िक्र किया जाएगा। और उस ज़िक्र को करने के लिए आज फिर से हमारे साथ एक अनमोल, एक नायाब शख्सियत मौजूद है, जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, क्योंकि इसीलिए तारुफ की मोहताज नहीं है क्योंकि जो ज़िक्र अहले बैत करते हैं, जो मौला का ज़िक्र करते हैं, आइम्मा का ज़िक्र करते हैं, मासूमीन का ज़िक्र करते हैं, उनके मर्तबे खुद ब खुद बुलंद होते चले जाते हैं और उनके मर्तबे हम आम लोग बयान नहीं कर सकते। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है, उनका नाम है ज़ाकिरा दुआ सैयद साहिबा, हमारे साथ मौजूद हैं। हम इन्हें खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मौला का बहुत एहसान है। आप कैसी हैं? करम है मौला हुसैन बादशाह का और आप सबकी दुआओं का। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया 92 मल्टीमीडिया टीवी का और आप सबका कि जिन्होंने मुझे दावत दी और एक दफा फिर मुझे इस काबिल समझा कि मैं इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकूं। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त हमें बख्शा और आप हमें यकीनन, मुझे उम्मीद होगी कि जिससे आप भी, हमें भी फायदा होगा और हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उनको जरूर फायदा होगा, क्योंकि यहाँ पे जिक्र किया जाएगा तो आम हस्तियों का नहीं बल्कि आइम्मा का जिक्र किया जाएगा। सबसे पहले मैं आपसे ये सवाल करना चाहूंगी कि हम तो कुछ भी नहीं है, हम आइम्मा के पैरों की खाक हैं, मौला अली के गुलामों की भी पैरों की खाक नहीं है। हम अपना मर्तबा किसी भी तरह उनसे मिला ही नहीं सकते, हमारे अंदर वो जुर्रत नहीं है, बेशक, वो हिम्मत नहीं है, वो औकात बेशक, नहीं है हमारी। तो हम आज बेशक। क्यों ना किसी ऐसी शख्सियत का तस्करा करें या उनका जिक्र करें जो इनके गुलाम हैं। पहले हम देखते हैं कि आइम्मा तो बहुत दूर की बात है, हम उनके गुलामों को ही नहीं समझ सकते, तो क्यों ना आज हम कोशिश करते हैं, जरा सी छोटी सी कोशिश करते हैं कि हम उनका तस्करा करें और उनको जानने की कोशिश करें। तो मैं चाहूंगी कि हम जानते हैं कि बीबी फिजा, जिनका हम बारहा नाम सुनते हैं, हम सुनते हैं कि वो रसूल के दौर से मौजूद थी और इमाम हुसैन करबला तक में मौजूद थी। उनका कैसा किरदार था, वो कैसी शख्सियत की मालिक थी और आखिर किस तरह उन्होंने अपना किरदार अदा किया इनके साथ और दुनिया को किस तरह नमूना अमल बनी दुनिया के लिए। सबसे पहले तो मैं 4 अशार से जिक्र करना चाहूंगी मोहम्मद और आले मोहम्मद का कि ये इतने सखी हैं कि इनके दरवाजे पे कोई भी आ जाए तो ये क्या मर्तबा बख्श देते हैं। आले मोहम्मद इतने करीम हैं, इतने सखी हैं कि साहिल जो आ जाए तो सुल्तान बना देते हैं। वाह वाह, बेशक। साहिल जो आ जाए तो सुल्तान बना देते हैं। ये फिजा की कही बात को कुरआन बना देते हैं। वाह वाह ये वाह। फिजा की कही बात को कुरआन बना देते हैं। दरबान पे राजी हो तो सलमान बना देते हैं। हबशी को कभी साहिब आजान बना देते हैं। वाह हबशी को कभी साहिब आजान बना देते हैं। और जिस पे नजर कर दे उसे लाल बना देते हैं। और वाह। जिस पे करम कर दे उसे शाबाश बना देते हैं। हैवान जो आ जाए तो इंसान बना देते हैं। मजबूर जो आ जाए तो मुख्तार बना देते हैं। मजबूर जो आ जाए तो वाह, मुख्तार बना देते हैं। बेशक। मैं कहती हूँ कितनी अजमत है और कितनी शान है इस घराने की कि साहिल जो आ जाए तो सुल्तान बना देते हैं। फिजा की बेशक। कही बात को कुरआन बना देते हैं। और दरबान पे राजी हो तो सलमान बना देते हैं। हबशी को कभी साहिब आजान बना देते हैं। और जिस पे नजर डालें उसे लाल बना देते हैं। और जिस पे करम कर दे उसे शाहबाज बना देते हैं। मजबूर जो आ जाए तो मुख्तार बना देते हैं। हसनैन को तौहीद का आकाश बना देते हैं। हसनैन को तौहीद का आकाश बना देते हैं। ये जिसको दुआ दे उसे अब्बास बना देते अब्बास हैं। बना दो। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि जनाब फिजा सलामुल्लाह अलैहा
मेरे पास लफ्ज नहीं है कि मैं उनकी शान को बयान कर सकूं। सिर्फ जनाब फिजा ही नहीं बल्कि मौलाए कायनात के घराने के जितने भी नौकर हैं, इनकी शान बयान करने के लिए कम से कम जुबान उस हस्ती की होनी चाहिए जो कुरान की तरह पाक हो। क्योंकि आले मोहम्मद के दर में जितने भी गुलाम आए या जिन्होंने भी नौकरियां की या जिन्होंने भी अपनी बादशाहियों को छोड़ा, उसके पीछे भी एक राज है। देखा जाए तो हमारे मजहब में हमारे साथ एक ज्यादती ये हुई है कि हमें मालिकों के फजाइल बताए गए हैं, नौकरों के मैयार नहीं बताए गए। हमें मालिकों के फजाइल, मालिकों की हकीकत से तो आगाह किया गया है, हमें नौकरों के इख्तियार नहीं बताए गए। हमें ये बताया गया है कि मौला हुसैन ने जो है जिंदगियां बख्शी हैं। कभी ये नहीं बताया गया कि जनाब फिजा वो हस्ती है कि बतूल जैसी पाक बीबी के दरवाजे पर कोई भी आ जाए तो सबसे पहले जनाब फिजा से मिलता है। और दूसरी बात कि लोग ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं शहजादी कौनैन जनाब फिजा सलामुल्लाह अलैहा के लिए कि वो नौकरानी थी सैयदों की। मेरा अकीदा ये इस तो चीज की गवाही नहीं देता, इसलिए तो गवाही नहीं देता। जिन्हें हसनैन माँ कह दे हसनैन उनके माँ लिए कहे, बिल्कुल वही ना, आपकी बात को मुकम्मल करती चलूं कि जिन्हें हसनैन माँ कहे, मोहम्मद बेटी कहे, अली बहन कहे, तो सैयदों का इंसाफ भी तो ऐसा होना चाहिए ना। जब एक माँ बतूल जन्नत की वारिस है तो दूसरी माँ भी जन्नत की मालिकैन होनी चाहिए। कि जनाब फिजा की शान इतनी है कि कभी भी मौला कायनात के किसी भी नौकर की जरूरत नहीं हुई कि वो जनाब फिजा से अपना मुकाबला कर सके। अगर कोई करना चाहे भी या ये कह भी दे कि फिजा नौकर तुम भी हो, नौकर मैं भी हूं, तुम्हारा मेरा मुकाबला किस बात का है, तो जनाब फिजा मुस्कुरा कर कहती है, याद रखना आज के बाद अपना मेरा मुकाबला इसलिए नहीं करना कि तुम बाहर के गुलाम हो, मैं अंदर की कनीज हूं। और अगर फिर भी अली के घर का कोई नौकर सवाल कर दे कि फिजा क्या हुआ अगर मैं बाहर का गुलाम हूं, गुलाम तो अली का हूं ना, तो उस वक्त जनाब फिजा सलामुल्लाह अलैहा कहती हैं कि मेरे कदमों की तरफ देख, मैं उस घर में रहती हूं कि जिस घर की बीबी के चेहरे की ज़ियारत या तो मैं करती हूं या अल्लाह करता है। कि बीबी के फजाइल इतने हैं, इंसान के सांसों की डोरी तो खत्म हो सकती है लेकिन आले मोहम्मद का जिक्र नहीं खत्म हो सकता। इनके फजाइल की कोई हद नहीं। इनके फजाइल इतने हैं कि अल्लाह ने कुरान में इनका जिक्र कर दिया, इतना जिक्र किया कि मैं कहती हूँ कितनी नाजो पाली है जनाब फिजा सलामुल्लाह अलैहा, कितनी नाजो वाली कनीज है, कितनी नाजो वाली शहजादी है कि जिसने कुरान में, जिसमें जिसका कुरान में अल्लाह शुक्रिया अदा कर रहा है। और जनाब फिजा छिड़क के कह रही है, परवरदिगार आलम मुझे तेरे शुक्रिया की जरूरत नहीं, जो सुबह मैंने वजहुल्लाह के चेहरे की ज़ियारत की थी आज उसका सदका उतारा है। कि इतनी अजमत और इतनी फजीलत। मेरी एक रिक्वेस्ट है अपनी कौम के हर बच्चे से, हर आलिम से, हर जाकिर से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप हमें जिक्र बताइए, हमें फजाइल बताइए, हमें इख्तियारात बताइए, हमें मयार बताइए, लेकिन जनाबे कंबर के बारे में बताएंगे तो हमें पता चलेगा कि मौला अली की शान क्या है। हमें जनाब सलमान के बारे में बताएंगे तो हमें पता चलेगा कि रसूल अल्लाह की शान क्या है। हमें जनाब फिजा के बारे में बताएंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारी बीबी जनाब फातिमा तुज़हरा सलामुल्लाह अलैहा किस शान और अजमत की मालिक है। ये सब चीजें
ہمیں بتائی جائیں گی تو ہمیں پتا چلے گا کس شان و عظمت کے مالک ہیں میرے مولا. ہمیں یا ہمارے بچوں کو سلیبس کے اندر صرف اتنا پڑھا دیا جاتا ہے کہ رسول پر وحی آئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی آئی تو اللہ کے رسول نبی بنے. کیا ہے یہ 5ویں 6ٹھی جماعت کی کوئی بھی کتاب پکڑ لیجئے اور اس میں آپ کو یہ مل جائے گا، آپ یہ سن لیں گی یا پڑھ لیں گے. اور اگر آپ نے عزت ہی اتنی بتائی ہے تو ہماری قوم کا بچہ کیا کرے؟ ہماری شیعہ قوم کے بچے سے پوچھئے کہ رسول اللہ کی شان کیا ہے. ہمارے یہاں کوئی بچہ پیدا ہو، ماں گود میں اٹھاتی ہے، اٹھانے کے بعد کہتی ہے کہ بیٹا علی اللہ کا ولی ہے، علی کعبے کا کعبہ ہے، علی قرآن کا وارث ہے، علی بطول کا شوہر ہے، علی حسنین کا بابا ہے، علی لاہور والی ملکہ کا بابا ہے، علی غازی کا بابا ہے، علی پیروں کا پیر ہے، علی نصیریوں کا خدا ہے، علی اذن اللہ ہے، علی جناب اللہ ہے، علی مردوں کو زندگی دینے والا ہے، علی حیات بانٹنے والا ہے، علی رزق دینے والا ہے، علی کعبے کا کعبہ ہے. ہم سب جاتے ہیں کعبے کا حج کرنے اور کعبہ آتا ہے علی مرتضیٰ کے گھر حج کرنے. اتنا سب کچھ بتانے کے بعد ہماری ماں ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ بیٹا اتنا بڑا علی اپنے سر کا امامہ اتار کر جس کی نالین کو صاف کرے اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں. کہ یہ ساری چیزیں، ان سب باتوں کو ہمیں سوچنا چاہیے، بلکہ اس لیے کہ ہماری قوم کے ہر ایک بچے کو پتا چل سکے. اپنے مذہب کی تو میں بات ہی نہیں کر رہی، اس لیے کہ ہمارے کسی 3 سال کے بچے کو بھی لا کر آپ کھڑا کریں گے وہ فوراً فضیلت بتائے گا، اس لیے کہ اس نے گھٹی میں ناد علی پیا ہے، اس کی ماں نے اس کو بتایا ہے. ارے ہم شجرے بتاتے ہیں، ہم صرف ذکر نہیں کرتے، ہم شجرے کھول کے رکھتے ہیں، ہم ایک ایک لفظ کو بیان کرتے ہیں اور قرآن سے ثابت کرتے ہیں. ہم یہ بھی بتاتے ہیں علی کون ہے، علی کے بابا کون ہے، علی کے دادا کون ہے، علی کے پردادا کون ہے، علی کا رسول سے رشتہ کیا ہے، علی کا رسول کے ساتھ تعلق کیا ہے. ہم صرف یہ نہیں بتاتے کہ علی ولی ہے اللہ کے، ہم یہ نہیں بتاتے کہ علی دماد رسول ہیں، بلکہ ہم یہ بھی بتاتے ہیں آپ کے یعنی لوگوں کے بقول جو بچوں کو سلیبس میں پڑھایا گیا کہ بھئی واحد بچہ ایسا تھا کہ جب محمد نے کہا کوئی ہے جو میری نصرت کرے تو اس وقت ایک 10 سال کا بچہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا. ہم یہ بھی بتاتے ہیں، فخر سے بتاتے ہیں کہ وہ 10 سال کا بچہ جو تمہاری نظر میں کھڑا ہوا تھا وہ تمہارا نہیں ہمارا پیر ہے، وہ ہمارا مولا ہے جس نے 10 سال کی عمر میں بھی کہا تھا مولا بے شک کم سن ہوں، چھوٹا ہوں، لیکن آپ کا مددگار ہوں، جو بچپن سے محمد کی مدد کرے. ہم اس علی مرتضیٰ کے ماننے والے ہیں، اور کہنے کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو صرف اور صرف بتایا جائے، انہیں پتا ہو کہ ہمارے فرقے میں، ہمیں ہمارے مذہب میں جن ہستیوں کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ ہستیاں کس شان و شفقت کی اور کس شان و عظمت کی مالک ہیں. جو فقط کھانا خدا میں پیدا ہو جائے اور اسے کھانا کعبہ بنا دے، اور جو اپنے پہلے جھولے میں اجدر کو چیر دے، تو پھر اس کی مطلب اس وقت کے لوگوں کا ایک پیمانہ ہوا کرتا تھا کہ وہ اس سے جانچا کرتے تھے اجدر کے سامنے بچے کو ڈال کے کہ اگر اس نے کھا لیا تو یہ حلال طریقے سے پیدا ہوا ہے ورنہ نہیں ہوا. اور مولا کائنات کی ذات وہ تھی جنہوں نے اس اجدر کو 2 انگلیوں سے چیر دیا تھا. تو لوگوں نے پوچھا تھا بے جناب شک ابو طالب سے کہ انہوں نے تو یہ ہمارا پیمانہ ہی ختم کر دیا. تو انہوں نے مسکرا کر کہا کہ اب سے تو پیمانہ ہے وہ علی ابن ابی طالب کی ذات. ہم اس مولا کے ماننے والے ہیں. آپ بے شک آپ نے بات کو شروع کیا تو میں آپ کی بات کو ختم کرتی چلتی ہوں کہ جب مولا کائنات دنیا میں تشریف لائے ہیں تو اس وقت رسول خدا کو نہ لین پہننی بھول گئی. رسول اپنے حجرے سے آئے ہیں اور اس مقام پر پہنچے ہیں جہاں پر علی مرتضیٰ ہے. سب جانتے ہیں کہ
اس کعبے کے اندر جناب مریم بھی رہتی رہی. کھانا کہاں سے آتا ہے؟ عرش سے. جو عرش والوں کے ٹکڑوں پہ پلے اسے مریم کہتے ہیں، اور جو عرش والوں کو اپنے ٹکڑوں پر پالے اسے رسول کی بیٹی کہا جاتا ہے. کہ رسول کو نلین پہننی بھولی. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبے میں پہنچے، گود میں علی مرتضیٰ کو اٹھایا. تاریخ میں ہے کہ علی مولا نے آنکھیں نہیں کھولی تھی. رسول کو دیکھا، آنکھیں کھولی. سب سے پہلے زبان کس کی چوسی ہے؟ محمد مصطفیٰ کی. اور رسول خدا نے ہاتھوں میں اٹھایا ہوا ہے کہ ایک بدبخت قریب آ کر کہتا ہے یا رسول اللہ، آ گیا آپ کا حامی و ناصر. اس پر رسول مسکرا کر کہتے ہیں آ تو بڑی دیر پہلے کا گیا تھا، دعا آج قبول ہوئی ہے. اور اس سے پہلے جب علی مرتضیٰ نے دنیا میں آنا تھا تو ایک طرف اللہ نے کہہ دیا تھا کہ مریم یہ کعبہ ہے، کوئی زچا کھانا نہیں ہے، یہاں سے نکل جا. اور دوسری طرف جب جناب امیر میرے مولا کائنات دنیا میں ظاہری دنیا میں تشریف لانے لگے تو اس وقت اللہ نے جبریل کو جھڑک کر کہا کسی کی زبان کا سہارا لیا. میں نہیں کہہ رہی کس کی زبان کا سہارا لیا، کیونکہ وہ وحدہ لا شریک ہے. کسی نہ کسی کی زبان کا سہارا لے کر جبریل کو بھیج کر کہا جا جبریل، فاطمہ بنت اسد کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کر کہنا کہ بی بی اتنی بڑی امانت تو دنیا کے حوالے کرنے جا رہی ہے، میں اللہ بدن رکھتا ہوتا تو تیرے استقبال کے لیے آتا. ادھر سے رحمت العالمین پہنچے ہیں، ہاتھوں پہ وقت کے امام کو اٹھایا ہوا ہے. ابھی امام کو اٹھایا ہوا ہے کہ ایک بدبخت آ کر کہتا ہے یا رسول اللہ آپ کا وارث آ گیا. رسول مسکرا کر کہتے ہیں دعا تو بڑی دیر کی مانگ رہا تھا، قبول آج ہوئی ہے. غور کیجئے گا کہ دعا تو بڑی دیر کی مانگ رہا تھا لیکن قبول آج ہوئی ہے. اس وقت اس شخص نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ جناب ابو طالب کا بیٹا ہے، اس کو کیا پتا آپ کی فضیلت کیا ہے. اس وقت رسول خدا کو جلال آیا. جلال کے عالم میں مولا کائنات کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں ابھی چھوٹے ہیں علی، صرف 3 دن کے. جلال کے عالم میں دیکھا مولا مشکل کشا کی طرف اور دیکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ جواب تو دے گا یا میں دوں. اور اس وقت مولا کائنات کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کو دینے کی ضرورت نہیں، حکم کریں غلام حاضر ہے. کیونکہ واحد میرے مولا ہیں جنہوں نے دنیا میں اپنی پوری زندگی میں کبھی بھی خود کو یہ نہیں کہا کہ میں رسول کے ساتھ کھڑا ہوں تو میں رسول جیسا ہوں. رسول نے جو کام کہا علی مرتضیٰ نے کیا. رسول نے اگر کہا کہ موت کے بستر پہ سو جاؤ تو علی سوئے ہیں. یہ نہیں پوچھا مولا کیا یہاں پر سونے سے مجھے کچھ ہوگا تو نہیں. زندگی میں کبھی بھی کسی بھی مقام پر ہاں اس لیے یہ وہ کچھ بھی نہیں کہا. تو ہاتھوں پہ علی مرتضیٰ کو اٹھایا ہوا ہے. علی مولا رسول کی آنکھوں کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ غلام حاضر ہے، حکم کیجئے کرنا کیا ہے. کہ اس وقت رسول علی مرتضیٰ کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کرنا کچھ نہیں ہے، بس اتنا کرنا ہے کہ ان کو بتانا ہے کہ علی ہے کون، علی کی شان کیا ہے، علی کا مقام کیا ہے، علی کس کا بیٹا ہے. یہ جو مجھ سے کہہ رہا ہے کہ جناب ابو طالب کا بیٹا ہے علی، آج ان کو بتا کیا تیرا اور میرا نور ایک نہیں؟ کیا تیرا اور میرا نور ایک نہیں؟ کیا اللہ نے ہمیں ایک نور سے خلق نہیں کیا؟ اس وقت جناب امیر نے کہا مولا حکم کیجئے کہ کرنا کیا ہے. مولا حکم کیجئے. میرے خیال سے آپ کے نیٹ کی پرابلم ہو رہی ہے. ہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. کہ اس وقت مولا کائنات کی طرف دیکھ کر کہا کہ مولا بس حکم کیجئے غلام حاضر ہے.
تو उस वक्त रसूल खुदा ने कहा करना बस इतना है कि इंसानियत का दायमी ईमान नशर कर। ये जो कह रहा है कि अली अबू तालिब का बेटा है, इसको बता कि तेरा और मेरा नूर एक है। मौला हुक्म कीजिए, आप हुक्म करें, तुरैत सुनाऊं, अंजील सुनाऊं, जबूर सुनाऊं या कुरान सुनाऊं? तो मोहम्मद मुस्तफ़ा ने कहा करना कुछ नहीं है, बस इतना करना है कि इंसानियत का दायमी ईमान नशर कर, माँ बाप की वकार का बुरहान नशर कर, पढ़कर कुरान बाप का ईमान नशर कर, इंसानियत के दिल पे ये ऐलान नशर कर, इंसानियत के दिल पे ये ऐलान नशर कर, बिनते असद के लाल को कुरान आ गया, काफिर के घर कहाँ से मुसलमान आ गया। वाह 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 वाह। बेशक जो कहते हैं अबू तालिब को काफिर, तो उनके लिए एक बड़ा सवालिया निशान है कि भाई जो आते ही कुरान सुना रहा है, जो पैमाना यहाँ बदल रहा है दुनिया में आते ही, उसका अदल इंसाफ का पैमाना बदल रहा है, तो वो भला कैसे काफिर के घर पैदा हो सकता है। और भला उसका मतलब जिसने खुद जिसके बाबा ने खुद रसूल की खिदमत की हो, जो बिस्तर से रसूल को हटाकर अपने बेटे को लेटा दें, उनके लिए नाउजुबिल्लाह लोग काफिर के फतवे लगाते हैं। तो ये तो बेशक ऐसे ही है, तो उनके बारे में हम भला क्या कह सकते हैं। और दूसरी बात, हमारा जो गुफ्तगू का मौजूद चल रहा था कि गुलाम किस तरह के कहते हैं, इनके घराने के गुलाम किस तरह है। तो मैं यही आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगी कि जी गुलाम तो जी इस तरह है, लेकिन देखिए यहाँ पे हमारे माशरे में, जो हमारे माशरे को जरूरत है वो इस चीज की भी है कि यहाँ पे भी लोग अपने गुलाम रखते हैं, या जैसे आप कह लें, हम अक्सर होटलों पे या अक्सर, लेकिन उनके साथ सुलूक, इतना बदतरीन सुलूक किया जाता है। तो हम क्या उनके लिए कुछ सबक आमेज इस चीज से एक बात बता सकते हैं कि किस तरह हमारे आइम्माओं ने, किस तरह हमारे अंबियाओं ने, या किस तरह हमारे मासूमीन ने अपने गुलामों के साथ सलूक किया, वो किस तरह का अपने गुलामों के साथ सलूक करते थे। तो शायद हमारी भी इस्लाह हो सके और हम अपने ज़माने के जो गुलाम है, या जिनको हम अपने से कमतर समझते हैं, उनके साथ बुरा सलूक करते हैं, उसको हम बेहतरी ला सकते हैं उसमें। इन सब बातों के लिए सिर्फ एक लफ्ज कहूंगी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी तमाम, सिर्फ और सिर्फ मेरी नजर में नहीं बल्कि आपकी भी नजर में, मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि गैर मुस्लिमीन के लिए भी एक नमूना है। हमसे ज्यादा रसूल अल्लाह की बातों को गैर मुस्लिम ने फॉलो किया है। हमारे इमामों की बताई हुई बातों को गैर मुस्लिम लोगों ने इस तरह फॉलो किया, और देखें आज वो किस मुकाम पर पहुंच चुके हैं। इसलिए कि उन्होंने समझा है, उन्होंने सोचा नहीं, उन्होंने समझा है, तस्लीम किया है। और अगर हम यही बात सोच लें, एक वाकया बयान करती हूँ छोटा सा, जो कि हमारे बच्चे बच्चे को भी पता होगा कि एक औरत थी जो रसूल अल्लाह पर कूड़ा फेंका करती थी। रसूल गुजरते थे, वो कूड़ा फेंकती थी। रसूल नमाज के लिए जा रहे हैं, वो इंतजार करती थी कब रसूल जाएं, वो कूड़ा फेंके। कुछ दिन उसने कूड़ा नहीं फेंका। अब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चाहते तो बदला भी ले सकते थे, लेकिन पता किया कि वो औरत कहाँ है जो मेरे ऊपर कूड़ा फेंका करती थी। घर गए, जाकर जब देखा तो बुरे हाल, ना खाने के लिए कुछ है, ना पीने के लिए कुछ है, बीमार पड़ी हुई है। रसूल चाहते तो उसी हाल में छोड़कर उसे आ जाते, लेकिन मेरे नबी की शान ऐसी है कि उन्होंने वैसे नहीं छोड़ा। अयादत की, 3 दिन तक ख्याल रखा, और रखने के बाद जब वो औरत मुकम्मल तौर पर ठीक हो गई तो उसने पूछा कि मेरा ख्याल रखने वाला कौन था। तो लोगों ने बताया कि वही जिसके लिए तुम पूरा दिन कूड़ा जमा करके रखती थी। कि ये शान है मेरे रसूल की कि जो खुद बाद में खाए और यतीमों को पहले खिलाए, जो खुद बाद में खाए और गुलामों को पहले खिलाए। हम तो उस नबी के मानने वाले हैं,
ہمارے مولا نے، ہمارے آقا دو عالم نے ہمیں یہی سکھایا ہے. ہم نے رسول کی شان کوئی باہر والوں سے نہیں سنی، ہم نے گھر والوں سے سنی ہے. ہمیں پتا ہے کہ ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے، عظمت کیا ہے. اور میں ایک ہی بات کہنا چاہوں گی کہ جو بھی کوئی مسلم ہے، یا اگر آپ کو اللہ نے اتنا دیا ہے کہ آپ نوکر رکھ سکتے ہیں، کوئی غلام رکھ سکتے ہیں، تو اس کو اپنی زر خرید مت بنائے. اللہ نے اس کو، امام کا بھی فرمان ہے کہ خود کو کبھی بھی قید مت کرو. اللہ نے تمہیں آزاد خلق کیا ہے، اپنی زندگی کو آزادی سے گزارو. ہاں اگر تم کسی کے گھر ملازمت کرتے ہو، کسی کے گھر کام کرتے ہو، تو جس گھر میں کام کر رہے ہو اس گھر والے کو سوچنا چاہیے کہ یہ بھی حساب روز محشر ہوگا. پوچھا جائے گا کہ آپ نے کس کے ساتھ کیسا سلوک کیا. اگر ہم تاریخ پڑھنے پہ آئیں تو ہمارے لیے تو اتنے سخت ہیں حقوق کہ ہم تب تک اچھا نہیں کھا سکتے جب تک ہمارے ہمسائے نے کچھ نہ کھایا ہو. ہم ایسی کوئی چیز نہیں پہن سکتے کہ جیسی ہم نے دوسرے کو دلوائی نہ ہو. یہ ہمارے رسول کی تربیت ہے ہمارے لیے، یہ تعلیم ہمیں دی گئی ہے. لیکن قسمت، ہماری بد قسمتی سمجھ لیجئے، وہ یہ ہے کہ اس دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پر شاید ہی کوئی عمل کر رہا ہو، شاید ہی کوئی ایسا انسان ہو جو اس بات کو فالو کر رہا ہو، جسے پتا ہو کہ غلاموں کو کس طریقے سے رکھا جاتا ہے، ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے. ان پر اتنا بوجھ ڈالو جتنا وہ برداشت کر سکے، آخر وہ بھی انسان ہے. اور ایک بات سوچنے والی کہ اگر غریب نہ ہو تو امیر آٹومیٹکلی مر جائے. امیر کو تو عادت نہیں ہے کام کرنے کی، امیر کام نہیں کر سکتا، خود پانی نہیں پی سکتا اٹھ کر. کہ میرے اللہ نے کیسا نظام چلایا ہے، کل کائنات کو خلق بھی کیا ہے، امیر بھی بنائے ہیں، غریب بھی بنائے ہیں، تھرڈ کلاس بھی بنائے ہیں، مڈل کلاس بھی بنائے ہیں، ہر طبقہ بنایا ہے. کسی نہ کسی طریقے سے وعدہ جو کر بیٹھا ہے کہ میں رزق پہنچاؤں گا، اور پہنچا رہا ہے. اگر دنیا سے غریب ختم ہو جائے تو امیر آٹومیٹکلی مر جائے گا. غریب کام نہ کرے تو امیر کی کیا زندگی ہے؟ کوئی بھی نہیں. اس لیے بس ایک ہی میسج دوں گی کہ غلاموں کو غلام مت سمجھیے. بس یہ سوچ لیجئے روز محشر آپ سے حساب لیا جائے گا، آپ سے پوچھا جائے گا، آپ سے سوال ہوگا ہر اس بات کا. ایون آپ کی انگلی نے اگر کوئی گناہ کیا ہے تو وہ بھی جواب دے گی، آپ کی زبان بھی بولے گی، آپ کی آنکھ نے اگر کسی کو دیکھا ہے تو وہ بھی کہے گی کہ ہاں میں نے یہ گناہ اس اپنی آنکھ سے کیا ہے. کہ لہذا خود کو اس قابل بنائیے کہ امام زمانہ کے حضور شرمندہ نہ ہونا پڑے. ایسے آج اور کل میں جو ہماری جی زمانے کا فقدان جو ہے یا پستی کی طرف جا رہا ہے، بات ساری فقط یہی ہے کہ ہم نے ان تعلیمات کو بھلا دیا ہے، ہم ان تعلیمات سے بہت دور ہو گئے. بالکل ایسا ہی ہے. ہم وہ تمام چیزیں بھول چکے ہیں جو ہمیں آل محمد نے بتائی. خود دیکھیے، موضوع تو ہمارا آج شروع ہوا غلاموں سے، بات اب چل ہی پڑی تو ایک واقعہ بیان کرتی چلوں ہند کا. ہند کون تھی؟ یزید کی بیوی. ہند یزید کی بیوی. تاریخ میں ہمیں سننے کو ملتا ہے کہ جی وہ زندان میں پہنچی تھی، اس نے جا کر سارا واقعہ جو تھا وہ سنا تھا. لیکن وہ ہند تھی کون؟ ہمارے بچوں کو یہ تو بتاؤ ہند تھی کون؟ ہند ایک یہودی خاندان سے تعلق رکھنے والی خاتون تھی، اور جس کے پاس آنکھوں کی بینائی نہیں تھی. جب یہ چھوٹی سی تھی
تو اس کے بابا نے ہر جو بھی اس دور کا طبیب تھا اس کو دکھایا تاکہ میری بچی ٹھیک ہو سکے. پوچھتا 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 مدینے کی ان گلیوں میں آیا جہاں پر حسنین، شرفین، امامین، نورین، کریمین کھیلا کرتے تھے. جب ان گلیوں میں آیا تو وہاں پر جناب سلمان سے ملاقات ہوئی. جناب سلمان بھی وہ ہستی ہیں جو داڑھی مبارک سے دہلیز سیدہ کو صاف کرتے. کہ جب جناب سلمان سے ملاقات ہوئی اس یہودی آدمی کی، مقصد پوچھا، جانتے تھے کیونکہ سیدوں کے نوکر تھے، لیکن پھر بھی پوچھا کیوں آئے ہو؟ کہا اس لیے آیا ہوں کہ دنیا کے طبیبوں کو دکھا بیٹھا ہوں، میری بیٹی آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتی، کوئی ایسا طبیب بتا دو جو میری بیٹی کو آنکھوں کی بینائی عطا کر دے. اتنا کہنا تھا کہ جناب سلمان نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگا کر کہا کہ میں اس در کا نوکر ہوں کہ جس کے در سے جبریل جیسے جبریل بنے ہیں. تم اس گلی سے سیدھا آگے جاؤ گے تو مسجد میں تمہیں علی ابن ابی طالب ملیں گے، انہیں جا کے اپنا مرض بتانا اور پھر دیکھنا وہ تمہیں کس طرح تمہاری بیٹی کو شفا یاب کرتے ہیں. وہ یہودی گیا، جا کر دیکھا، پوچھا کہ کیا آپ علی ابن ابی طالب ہیں؟ مولا نے فرمایا ہاں میں علی ابن ابی طالب ہوں. اتنا سننا تھا کہ یہودی نے کہا کہ میں مسلمان تو نہیں ہوں، مذہب کا میں یہودی ہوں، یہ میری بیٹی ہے اور یہ دیکھ نہیں پاتی. اس وقت امام علی علیہ السلام نے مولا حسین بادشاہ کو بلایا. 2 دروازے ہیں جناب سیدہ کے گھر کے، ایک دروازہ جو عرش پہ کھلتا ہے اور ایک جو مسجد کے اندر کھلتا ہے. اب جو ظاہر والا دروازہ تھا مسجد کا، وہاں سے مولا حسین بادشاہ کو بلایا گیا، اور جب مولا حسین بادشاہ آئے تو مولا کائنات نے دیکھ کر کہا حسین بیٹا اس بچی کو آنکھوں کی بینائی عطا کرو. اتنا کہنا تھا کہ امام حسین بادشاہ نے صرف پانی کے اندر ایسے اپنے ہاتھ لگائے اور اس بچی کی طرف جو ہند تھی ایسے چھینٹے مارے. جب چھینٹے مارے ہیں تو اللہ کے طرف سے ہند کو آنکھوں کا نور مل گیا. جب آنکھوں کا نور ملا تو اس نے ضد کیا کی کہ میں اس گھر میں رہنا چاہتی ہوں، کچھ عرصے کے لیے اس گھر میں رہنا چاہتی ہوں. ہند کے والد نے امام کے قدموں کو پکڑا، پکڑنے کے بعد کہتے ہیں پہلے تو میں یہودی تھا لیکن اب تیرا مذہب اپنانا چاہتا ہوں، اب آپ ہی میرا سب کچھ ہے. مولا کائنات نے نام رکھا عبداللہ، مسلمان ہو گیا، بیٹی کو جناب امیر کے گھر میں چھوڑ کر خود چلا گیا. کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو غیروں کی بیٹیوں سے اتنا پیار کریں، ہم تو اس گھرانے کے ماننے والے ہیں، ہم ان سیدوں کے نوکر ہیں، سادات ہونے کے باوجود بھی ہم ان سیدوں کے نوکر ہیں، وہ بھی اگر ہمارے مولا ہمیں قبول کر لے تو، ورنہ ہم اس قابل نہیں کہ اس زبان سے آل محمد کا ذکر بھی کر سکیں. بہت ہی اچھی، بہت ہی سہل گفتگو آپ فرما رہی تھی. میں آپ کی تہہ دل سے ممنون و مشکور ہوں کہ آپ نے اپنا وقت دیا 92 ورکنگ انڈیا کی جانب سے. ایک بار پھر سے آپ کو آپ کی شکر گزار ہوں، اور تمام ہی ناظرین جتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے تھے میں ان تمام کی شکر گزار ہوں کہ وہ دیکھتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، مولا کا ذکر آگے سے آگے بڑھاتے ہیں. وہ اتنے ہی اس ثواب میں شامل ہوتے ہیں جتنے ہم شامل ہیں، کیونکہ وہ ذکر ہے جس کے سامنے کیا جائے وہ کرنے والا بھی اس ثواب میں شامل ہو جاتا ہے، جو سن رہا ہوتا ہے وہ بھی اس ثواب میں شامل بے ہوتا شک ہے. بے شک. میں آپ کی تہہ دل سے ممنون و مشکور ہوں کہ آپ نے اپنا وقت دیا اتنی بہت سہل اور شکریہ. اتنی میں بھی
92 मल्टी मीडिया टीवी चैनल का, और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया, और एक तरह की इबादत हो गई। मौला हुसैन बादशाह आपको भी सदा सलामत रखे, और 92 मल्टी मीडिया की पूरी टीवी को भी अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। इलाही आमीन। आप भी इमाम सलामत ज़माना रहें। इलाही आमीन। मौला आपको भी सलामत रखें, आबाद रखें, हमेशा खुश रहें। मैं बहुत चाहूंगी कि हम शुक्रिया। आप कुछ दुआया कलमात अता फरमा दीजिए, उसके बाद हम नाज़रीन से खुदा हाफिज़ हैं। जरूर इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलियकल हुज्जतिल इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि वला आलिहि व अबाए फी हासिद सात व फी कुल्लि सात वलियम व हाफिज़म व काइदम व नासिरम व दलीलम व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़कता व मतफ़ीहा तवीला बिरहमतिका या रहमतल लिल आलमीन। बारी रहा तुझे वास्ते करीम करबला का, मेरे मालिक जितने भी बीमार हैं सैयद शोहदा के पाक बेटे सैयद सज्जाद की बीमारी के सदके में मेरे मौला इन्हें सेहत और सलामती वाली जिंदगी अता फरमाना। मेरे मालिक तू दिलों के राज बेहतर जानने वाला है। मेरे मौला जिसके दिल में भी जो हाजात हैं तमाम हाजात पे कबूलियत की मोहर लगाना। मेरे मौला तुझे वास्ता है करीम करबला का, मेरे मौला जो बच्चे बच्चियां अपने घरों में बैठे हैं शहजादे कासिम की उजरी मेहंदी का सदका मेरे मालिक तमाम बच्चियों के नेक नसीब करना। मेरे मौला तुझे वास्ते इम्तिहान करबला की कामयाबी का, जो बच्चे बच्चे इम्तिहान दे चुके या देने वाले हैं उन्हें कामयाबी और कामरानी अता फरमाना। मेरे मालिक तुझे वास्ते मोहम्मद वाले मोहम्मद का, मेरे मालिक जो बेघर है उन्हें घर अता फरमाना। मेरे मौला जो बेज़र हैं उन्हें ज़र अता फरमाना। मेरे मालिक तुझे वास्ते मोहम्मद वाले मोहम्मद का, मेरे मालिक मेरे ज़िम्मे जिस जिस ने भी दुआएं लगाई हैं मेरे मालिक सबकी दुआओं पे कबूलियत की मोहर लगाना। मेरे मौला तुझे वास्ता है करीम करबला का, मेरे मौला हम सब के वालिदैन का साया हमारे सरों पर कायम और दायम रखना। मेरे मालिक मेरी 100 दुआओं की एक दुआ है कि हम वारिस के होते हुए बेवारिस हैं, हमारे वारिस का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमाना। रब्बा का अंत समीउ अलीम। फिर से आपके शुक्रगुजार हैं, तमाम ही नाज़रीन के शुक्रगुजार हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम